बाबर आजम पे तनकीद करने पर उनके वालिद आजम सदीक पहली बार गुस्से में आ गए हैं और बिला वजह तनकीद करने पर कुछ फैंस के साथ उनके तलख कलामी भी हुई है और उन्होंने सख्त जवाबात भी दिए हैं। अब से पहले हमने कभी बाबर आजम के वालिद को गुस्से में नहीं देखा, बल्कि वो हमेशा बाबर आजम को ही समझाते हैं कि रिलैक्स रहना है, कूल करना है, सब्र करना है, चीज़ों को बर्दाश्त करना है, टॉलरेट करना है। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि बाबर आजम के वालिद जो हैं वो खुद गुस्से में आए हैं और उन्होंने तलख बातें कुछ लिखी हैं, कुछ तलख जवाबात दिए हैं। तो पहले मैं ये आपके सामने रख देता हूँ कि बात क्या हुई है जिस पर अब बहुत ज़्यादा ये चीज़ें वायरल हो रही हैं, और उसके बाद थोड़ा सा एनालिसिस भी आपके सामने पेश करेंगे। तो बाबर आजम के वालिद ने जो वार्म अप मैच हुआ पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का, उसमें पाकिस्तान हारा, तो उस पर एक पोस्ट लगाई कि देखें ये अभी वार्म अप मैच है, इसमें शाहीन ने बॉलिंग नहीं की, हारिस रऊफ नहीं खेला, फुल स्ट्रेंथ हमारे स्क्वाड की नहीं थी, तो आगे जब मैचेस शुरू होंगे तो इंशाल्लाह टीम अच्छा परफॉर्म करेगी, तो सब्र रखें और बिला वजह तनकीद ना करें। तो उस पर नीचे ये इंस्टा पर उन्होंने पोस्ट लगाई, और पहले भी वो इंस्टाग्राम पर ही अपनी पोस्ट शेयर करते हैं। तो नीचे कुछ फैंस ने लिखा, बाबर आजम पर तनकीद की। एक ने लिखा कि अंकल बाबर आजम को कहें अग्रेसिव खेला करे, तो उसके जवाब में आजम साहब ने कहा कि नंबर 1 को आप बताओगे कि किस तरह से खेलना है। अब ये वो समझ लें कि कमेंट्स हैं, वो जवाबात हैं जो आजम सदीक साहब ने कभी किसी फ़ैन को या किसी भी तनकीद करने वाले को, किसी तजियाकार को इस तरह से जवाबात नहीं दिया। फिर किसी ने लिखा कि आपका बेटा अच्छा खिलाड़ी है, उसको कहें यारी दोस्ती से बाहर आ जाए। तो आजम साहब ने जवाब दिया, अगर टीम में दोस्ती यारी ना हो तो आप चाहते हैं कि टीम में ग्रुप बंदी हो, एक दूसरे की सपोर्ट ना करने के लिए कुरान पर हल्फ लिए जाएं। शर्म करो, टीम पीसीबी ने बनाई है, बाबर आजम ने नहीं। अच्छा, ये वो सवालात हैं, ये वो चीज़ें हैं जो अमूमन बाबर आजम के बारे में गर्दिश करती है, और मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ कि ये सारा प्रोपेगेंडा है, लॉबी है, और बातें फैलाई जाती हैं, फिर ये लोगों तक पहुँचती हैं। अच्छा, फिर एक शख्स ने लिखा कि अंकल बाबर को कहें डॉट बॉल्स कम खेला करे। इस पर आजम साहब ने कहा कि मेरा ख्याल है कि आपको टेप बॉल क्रिकेट के अलावा किसी चीज़ का कुछ पता नहीं है। अच्छा, अब ये सारी वो तनकीद है जो बाबर आजम के हवाले से हम टीवी शोज़ में सुनते हैं, जो मुनाफिक तजियाकार हैं, जो एजेंडा बेस्ड जर्नलिज्म कर रहे हैं, वो बाबर आजम के हवाले से ऐसी चीज़ें फैलाते हैं। अच्छा, मैं अवाम को इसलिए कसूरवार नहीं समझता क्योंकि अवाम, ख़ास तौर पर इंडो पाक की अगर हम बात करें तो हमारी जो सेंस ऑफ क्रिकेट है ये बिल्कुल मुख्तलिफ है। कभी आपने इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या फिर बाकी जो छोटी टीमें क्यों ना हो, अगर वो हारती हैं तो क्या कभी उनके घरों के शीशे टूटे हैं? कभी उन पर इस तरह से तनकीद हुई है? बेन स्टोक ने T20 वर्ल्ड कप के आखिरी ओवर में 4 छक्के खाकर हार गया, तो क्या उसके घर का घिराव हुआ? क्या उस पर इस तरह से तनकीद हुई? तो हम में बेसिकली वो क्रिकेट सेंस ही नहीं है कि क्रिकेट की अप्रोच क्या होनी चाहिए, उस पर एनालिसिस क्या होना चाहिए, उस पर बात किस तरह से करनी है। इसलिए मैं अवाम का कसूर इसलिए नहीं समझता क्योंकि हमें वो असल चीज़ें बताई नहीं जाती कि आपने क्रिकेट को बेसिकली देखना किस तरह है, कि हार जीत होती है। यानी आप ये देखें कि आप बाबर आजम से उस वक्त भी खुश नहीं है कि जब वो T20 वर्ल्ड कप के फाइनल तक पहुंचा तो आपके उसके फाइनल हारने पर भी खुश नहीं हुए कि ये तो फाइनल जीत ही कर ही आता, और अगर वो जीत भी जाता तो भी ये कहते कुछ ना कुछ, ये तब भी निकाल लेते कि नहीं ऐसे नहीं और ऐसे जीतना चाहिए था। बाबर ने शुरू में बड़ा स्लो खेला, ठीक है, फिर भी इनकी अपनी उसको तस्कीन देने के लिए अगर जीत कर भी आ जाता तो भी। अब देखिए, इंग्लैंड जिसने क्रिकेट इजाद की वो 2019 में पहला वर्ल्ड कप जीता है, तो कभी उनके प्लेयर्स के हवाले से हमने ऐसी तनकीद सुनी है जो यहाँ पर है? यानी बाबर आजम वो तो खुली किताब है। अब ये तो वीडियो फजूल हो जाएगी अगर मैं यहाँ पर बैठकर बाबर की तारीफ़ें शुरू कर दूँ। वो सबके सामने उसका क्या स्टैट्स हैं, वो किस कैलिबर का प्लेयर है, सारी दुनिया कह रही है कि इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा खिलाड़ी जो है वो बाबर आजम है, लेकिन हमें कबूल नहीं है दुनिया के। यानी आज तक किसी खिलाड़ी को, हमारे किसी खिलाड़ी को इतनी इज्जत मिली है? यानी अभी वो इंडिया गया हुआ था, हर बंदा बाबर बाबर के नारे लगा रहा है, जहां पर भी वो जाता है उसको ग्रेट वेलकम मिलता है। दुनिया की बड़ी बड़ी टीम्स किस तरह से उनका बिहेवियर होता है बाबर के साथ, ये सब के सामने है। तो वो फजूल बातें मैं यहाँ नहीं करना चाहता। बाबर की तारीफ वो खुली किताब है, वो सब सामने है, ठीक है। तो अगली बात यह है कि जो आजम सदीक साहब हैं
اب دیکھیں پچھلے دنوں محمد آصف کی ایک کنٹروورسی آئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ میں ابھی بھی بابر کو میڈن اوور کروا سکتا ہوں، تو اس پر انہوں نے ایک لمبی تحریر لکھی تھی اور بڑے آرام کے ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ بابر آج بھی آپ کی رسپیکٹ میں میڈن اوور کھیل جائے گا، اور انہوں نے بتایا تھا کہ بابر کی سلیکشن میں محمد آصف کا کتنا کردار تھا، کیونکہ آصف نے کہا تھا کہ اس کو تو سلیکشن میں نے کروائی تھی، تو انہوں نے اس کو کلیریفائی کیا تھا۔ اچھا، تو میں جو ان کے اس غصے والی بات پر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ ایک خطرناک سائن ہے اگر وہ اس طرح سے جوابات دینا، میرے خیال سے ابھی بھی انہیں تحمل کا سہارا لینا چاہیے۔ دیکھیں اس وقت ٹیم انڈیا میں ہے، ان کا بیٹا کپتان ہے، اگر بالفرض ان کی بابر کی نظروں سے اس طرح کے کامنٹس گزریں گے تو ظاہری بات ہے اس کو اچھا نہیں لگے گا، ٹھیک ہے؟ تو والد کو بھی چاہیے جو کہ ہمیشہ ٹالریٹ کرتے ہیں وہ اب بھی ٹالریٹ کریں، لیکن خطرناک سائن اس حوالے سے ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ ان کی فیملی کو کس طرح سے وہ کیا جا رہا ہوگا، کہ آپ تب ریاکٹ کرتے ہیں جب ایک ہی چیز جس کو جو کہ غلط ہو اور بار بار آپ پر تھوپی جائے، بار بار آپ پر اٹیک کیا جائے، تو پھر آپ جب آپ کی برداشت کی حد ختم ہو جاتی ہے تب جا کر آپ ریاکٹ کرتے ہیں۔ یعنی آج تک تو انہوں نے ریاکٹ نہیں کیا، اتنے عرصے سے ان کا بیٹا کھیل رہا ہے، تو آج اگر وہ ریاکٹ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے، خطرناک چیز اس حوالے سے ہے کہ شاید ان کی وہ برداشت والی وہ چیز ختم ہوگی، اس لیے اب انہوں نے ریاکٹ کرنا شروع کیا۔ تو یہ میرے خیال سے کوئی اچھی چیز نہیں ہے، ابھی بھی انہیں ٹالریٹ کرنا چاہیے۔ اور عوام کی بات تو میں نے بتا دی آپ کو کہ عوام کو بیسیکلی وہ ہم مجھ سمیت ہم میں وہ کرکٹ کی وہ اپروچ ہی نہیں ہے۔ جس طرح سے ہمیں دیکھنا چاہیے، ہار کو دیکھنا چاہیے، جیت کو دیکھنا چاہیے کہ بھئی یہ گیم ہے، اس میں ہار جیت ہوتی رہتی ہے، اچھی کرکٹ کھیلیں، اور بابر نے ہمیشہ اچھی کرکٹ کھیلی۔ ٹیم کو جس طرح سے اس نے یونائٹ کیا، جس طرح سے گروپ بندی کو ختم کیا، یہی ٹیم تھی جہاں میچ فکسنگ ہوتی تھی، یہی ٹیم تھی جہاں پر کپتان کے خلاف گروپ بندی ہوتی تھی۔ تو بابر نے آ کر ان سب کو اکٹھا کیا، شاید یہی چیز کسی کو ہضم نہیں ہوتی۔ پہلے کس طرح قرآن پر حلف لے کر کپتان کے خلاف بغاوتیں ہوتی تھی، کیا یہ ہماری تاریخ نہیں ہے؟ تو اگر بابر نے یونائٹ کیا ہے، یعنی میں تو یہ سمجھتا ہوں ناظرین کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ رضوان کو یاری دوستی میں کھلایا جا رہا ہے، اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ شاداب کو یاری دوستی میں کھلایا جا رہا ہے، تو یہ ان لوگوں کی سٹرگل کی توہین آپ کرتے ہیں۔ یعنی یہ تو وہ لوگ ہیں جن کا تو کوئی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے، نہ ان کا کوئی فیملی میں کوئی کرکٹر ہے، نہ کوئی ان کا وزیر ہے کوئی فیملی میں، ٹھیک ہے، نہ کوئی منسٹر ہے، نہ کوئی اعلیٰ عہدیدار ہے کہ جس نے سفارش کر کے ان کو رکھوایا ہو۔ اور آپ خود ہی تو ان کے سٹوریز بتاتے ہیں کہ کس طرح ان کے پاس تو بوٹ ہی نہیں ہوتے تھے، ان کے پاس تو جاگرز ہی نہیں تھے کرکٹ کھیلنے کے لیے۔ رضوان نے کس طرح سے ٹی وی بیچ کر بیٹ لیا تھا، کس طرح اپنی کٹ پوری کی تھی۔ تو جب آپ ان لوگوں کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو یاری دوستی میں کھلایا جا رہا ہے، تو میرے خیال سے آپ ان کی اس ساری سٹرگل پر آپ ان کی توہین کرتے ہیں، جو اتنی سٹرگل کے بعد انہوں نے اپنا نام بنایا، ڈیزرو کرتے ہیں وہ ٹیم میں کھیلنا۔ ان فارم اور آؤٹ فارم ہر کھلاڑی ہوتا ہے، کیا وراٹ کوہلی کبھی آؤٹ آف فارم نہیں ہوا؟ روہت شرما نہیں ہوا؟ تو یا تو ہماری تاریخ میں ہی اتنے بڑے بڑے کھلاڑی آئے ہو نا، تو بیٹھ کر آپ تنقید کریں۔ یعنی ان سے اچھا ایوریج کسی کا نہیں ہے، ان سے اچھے بولرز کوئی نہیں ہے، ان سے اچھا ایک دوسرے کا رسپیکٹ اور بیہیویئر اچھا مطلب اس کی مثال نہیں ہے۔ آپ کس چیز پر تنقید کرتے ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی، آپ کو آتی ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔